जस्टिस मंसूर अली शाह ने कायम मकाम चीफ जस्टिस के ओहदे का हल्फ उठा लिया। जस्टिस मंसूर अली शाह से सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज जस्टिस मुनीब अख्तर ने हल्फ लिया। हल्फ बर्दारी तकरीब में सुप्रीम कोर्ट के जजेस, अटॉर्नी जनरल, लॉ अफसरान और वकला शरीक हुए। चीफ जस्टिस पाकिस्तान याहिया आफरीदी एक हफ्ते के लिए चीन के दौरे पर हैं। वजीर आजम शहबाज शरीफ का लाहौर से बराह रास्त बाकू के लिए परवाज़ों की बहाली का खैर मकदम। वजीर आजम ने सोशल मीडिया के वेबसाइट एक्स पर पैगाम में कहा, लाहौर से बाकू के लिए परवाज़ें हमारे बरादर ममालिक के लिए दरमियान सयाहत और इलाकाई रवाबित के लिए एक अहम संग मील है। पाकिस्तान और बाकू के दरमियान बरादराना ताल्लुकात में बढ़ाने के लिए पुरअज़्म हैं। हम तमाम शोबों में अपने ताउन को मज़ीद गहरा करेंगे। शाहिदा इस्माइल की कप्तानी में इफ्तिताही परवाज़ की उड़ान काबिल फ़ख्र है। पाकिस्तानी ख़वातीन हवाबाजी समेत तमाम शोबों में शानदार कारकर्दगी का मुज़ाहिरा कर रही हैं। रवांडा के वज़ीर ख़ारजा की दफ्तर ख़ारजा आबद नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने इस्तकबाल किया। इसहाक डार और रवांडा के वज़ीर ख़ारजा के दरमियान मुख्तलिफ अमूर पर बातचीत होगी। मुत्तहिदा अरब इमारात के नायब वज़ीर आज़म शेख अब्दुल्ला बिन ज़ायद अल नहयान भी इस्लामाबाद में मौजूद आज से मुलाकातें करेंगे। पाकिस्तान पहुँचने पर नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने अमाराती हम मनसब का खैर मकदम किया। अमाराती वज़ीर ख़ारजा, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और दीगर शख्सियात से मिलेंगे। आसिफ जरदारी ने खुद सिंध का पानी बेचा। पीपल्स पार्टी सिंध का पानी बेचकर मगरमच्छ के आंसू बहा रही है। अपोजिशन लीडर उमर अयूब का इस्तेहकाम पाकिस्तान कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा, सिंध के पानी पर कब्जा करने के लिए मुश्तरका मुफादात कौंसिल का इजलास ही नहीं हुआ। अफरा तफरी होगी तो मुल्क कैसे तरक्की करेगा। जनरल सेक्रेटरी पीटीआई सलमान अकरम राजा ने कहा कि हमें मैशियत में बेहतरी का झूठा बयानिया दिया जाता है। हम सब एक फरेब ज़दा निज़ाम तले जी रहे हैं। रेंजर्स और सीटीडी की कराची के इलाके लियारी में बड़ी मुश्तरका कार्रवाई। BLAF का इंतहाई मतलूब दहशतगर्द अख्तर उर्फ अक्कू उर्फ बंगाली गिरफ्तार मुलजिम दहशतगर्दी की मुतअद्दिद वारदातों में मुलव्विस है। तर्जुमान रेंजर्स के मुताबिक अख्तर के कब्जे से असलहा और एमुनिशन भी बरामद। दौरान तफ्तीश मुलजिम अख्तर उर्फ अक्कू ने अहम इंकशाफात किए। मुलजिम को मजीद कानूनी कार्रवाई के लिए CTD के हवाले कर दिया गया। शायर मशरिक़ हकीमुल उम्मत हज़रत अल्लामा मोहम्मद इकबाल की 87वीं बरसी। वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल की मज़ार इकबाल पर हाज़री और फातह ख्वानी। मीडिया से गुफ्तगू में एहसन इकबाल ने कहा कि मुल्क भर की जामियात में इकबाल चेयर्स कायम की जाएंगी। इफ़कार इकबाल से मुँह मोड़ने की वजह से मुल्क में फ़िक्री इंतशार पैदा हुआ। जमात इस्लामी का 26 अप्रैल को मुल्क भर में हड़ताल का ऐलान। शहर इक़्तिदार में गज़ा मिलियन मार्च में अवाम की बड़ी तादाद की शिरकत। अमीर जमात इस्लामी हाफिज़ नईमुर रहमान ने शुरका से खिताब में कहा कि हमारे हुक्मरान इसराइल से डरते हैं, इसीलिए पूरा इस्लामाबाद बंद कर दिया। हम कभी इसराइल को तस्लीम नहीं करेंगे। हमें गज़ा में दहशतगर्दी का सिलसिला रोकना पड़ेगा। फ़लस्तीनी अवाम उम्मत की तरफ देख रहे हैं। पाकिस्तान में हमास का दफ्तर खोला जाए। मुस्लिम हुक्मरान अमरीका और यूरोप के तलबा से सबक सीखें। जहाद के फतवे के राह पर हुक्मरान रुकावट हैं। अमरीका कातिल और दहशतगर्द इसराइल की पुष्टपनाही कर रहा है। इसराइल की गजा में दहशतगर्दी जारी। मजीद 30 फ़लस्तीनी शहीद, दर्जनों जख्मी। इसराइल ने खान यूनिस, रफ़ा, शुमाली गजा, अलमवासी और दीगर इलाकों को निशाना बनाया। गजा में शहदा की तादाद 51,201 हो गई। 1,16,869 जख्मी। अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक गजा में 20 लाख बेघर अफराद के पास आमदनी का कोई जरिया नहीं। बेघर अफराद बुनियादी ज़रूरियात के लिए इंसानी इमदाद पर इन्हसार कर रहे हैं। ईरान का इंतहाई अफसोदा यूरेनियम का ज़ख़ीरा। अमरीका के साथ मुआहदे में बड़ी रुकावट। खबर एजेंसी के मुताबिक अमरीका चाहता है कि ईरान अफसोदा यूरेनियम को तबाह कर दे या रूस जैसे किसी तीसरे मुल्क को मुंतकिल कर दे। ईरान यूरेनियम का ज़ख़ीरा मुल्क के अंदर रखने का ख्वाहां। ईरान अमरीका से मुआहदे के बदले बैरूनी ज़मानतें चाहता है।
روس اس ہفتے جنیوا میں ہونے والی تکنیکی بات چیت میں اہم کردار ادا کر سکتا ہے۔ عمان میں ایک اور اعلیٰ سطح کی سفارتی میٹنگ ہوگی۔ امریکہ نے ایران کے ساتھ معاہدے کے لیے 60 دن کی ڈیڈ لائن مقرر کر رکھی ہے۔ تجارتی جنگ کا خمیازہ امریکی کمپنیز کو بھگتنا پڑ گیا۔ چین نے امریکی طیارہ ساز کمپنی بوئنگ سے ڈلیوری لینے سے انکار کر دیا۔ ٹیرف وار کا شکار بوئنگ میکس 737 چین سے واپس امریکہ پہنچ گیا۔ بوئنگ کے چین میں زوشان مرکز میں طیارے کی چینی ایئر لائن کو ڈلیوری شیڈول تھی۔ چینی صدر نے ایک ہفتہ قبل ایئر لائنز کو امریکی طیارے کے آرڈر منسوخ کرنے کی ہدایت کی تھی۔ اور پی ایس ایل میں اسلام آباد یونائیٹڈ کی چوتھی جیت۔ کراچی کنگز کو 6 وکٹوں سے شکست دے دی۔ 129 رنز کا ہدف یونائیٹڈ نے بآسانی حاصل کر لیا۔ ایونٹ میں آج کراچی کنگز اور پشاور زلمی مد مقابل ہوں۔ روس نے ایسٹر پر بھی حملے جاری رکھے۔ پیوٹن نے دنیا کو دھوکہ دینے کے لیے ایک روزہ جنگ بندی کا اعلان کیا۔ یوکرینی صدر زیلنسکی کہتے ہیں روس نے 56 ڈرون حملے کیے۔ فضائی دفاعی نظام نے کئی حملوں کو روکا۔ ڈونیسٹک میں روسی فوجیوں نے گھات لگا کر ہمارے کئی فوجی ہلاک کر دیے۔ روسی وزارت دفاع نے وضاحت دیتے ہوئے کہا یوکرین کے ڈرون حملوں کے بعد کارروائی کرنا پڑی۔ یوکرین نے روسی علاقوں میں 48 ڈرون حملے کیے۔ امریکی صدر کو رواں ہفتے روس اور یوکرین میں امن معاہدے کی امید۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا معاہدے کے بعد دونوں ممالک امریکہ کے ساتھ بڑی تجارت شروع کر دیں گے۔ معاہدہ ہونے پر دونوں ممالک ترقی کریں گے اور دولت کمائیں گے۔ بہت سے عالمی رہنما ٹیرف میں ریلیف مانگنے آئے ہیں۔ دنیا جانتی ہے ہم سنجیدہ ہیں۔ دنیا کو امریکہ کے ساتھ تجارت میں دہائیوں کی غلطیوں کو ٹھیک کرنا ہوگا۔ ہم امریکہ کی تعمیر نو کر رہے ہیں، اپنے ملک کو دوبارہ عظیم بنائیں گے۔ قومی ایئر لائن کے آذربائیجان کے لیے براہ راست پروازوں کا آغاز۔ اسلام آباد سے پہلی پرواز 152 مسافروں کو لے کر باکو لینڈ کر گئی۔ باکو کے حیدر علی ایئرپورٹ پر مسافروں کا والہانہ استقبال کیا گیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا باکو کے لیے پروازیں شروع ہونے پر اظہار مسرت۔ اپنے پیغام میں کہا یہ سفارتی سطح پر پاکستان کے لیے ایک بڑی کامیابی ہے۔ براہ راست پروازوں کے آغاز سے شعبہ سیاحت کو فروغ دیا جا سکے گا۔ دیگر دوست ممالک کے ساتھ بھی جلد براہ راست پروازیں شروع ہوں گی۔ امریکی ریاست الینوائے میں چھوٹا طیارہ گر کر تباہ، 2 خواتین 4 افراد ہلاک۔ ابتدائی تحقیقات کے مطابق طیارہ بجلی کے تاروں سے ٹکرا کر تباہ ہوا۔ نیشنل ٹرانسپورٹیشن سیفٹی بورڈ نے طیارہ حادثے کی مزید تحقیقات شروع کر دی۔ شاعر مشرق مفکر پاکستان ڈاکٹر علامہ محمد اقبال کی آج 87ویں برسی۔ علامہ محمد اقبال نے علیحدہ وطن کا خواب دیکھا، اپنی شاعری سے برصغیر کے مسلمانوں میں بیداری کی نئی روح پھونکی۔ علامہ اقبال کے معروف مجموعہ کلام میں بانگ درا، ضرب کلیم، بال جبریل سمیت دیگر شامل۔ علامہ اقبال کی کاوشوں سے ہی تحریک پاکستان نے زور پکڑا اور قائد اعظم محمد علی جناح کی قیادت میں ایک آزاد وطن پاکستان حاصل ہوا۔ پاکستان کی آزادی سے قبل ہی علامہ اقبال 21 اپریل 1938 کو انتقال کر گئے تھے۔ قوم عظیم شاعر اور مفکر کے طور پر ہمیشہ علامہ اقبال کے احسان مند رہے گی۔ چین میں آسمان رنگ برنگی پتنگوں سے سج گیا۔ شیڈونگ میں صوبے کے شہر ویفانگ میں پتنگ بازی کا عالمی میلہ، 51 ممالک کی 257 ٹیموں نے شرکت کی۔ ویفانگ انٹرنیشنل کائٹ فیسٹیول میں مختلف اشکال کی پتنگیں توجہ کا مرکز بنی۔ میلے کا مقصد ثقافتی تبادلے اور پتنگ بازی کی عالمی روایات کو اجاگر کرنا ہے۔